अस्सलामुअलैकुम। लो जी, घूमती चाय वाली वीडियो आ गई है। आप का क्या हाल चाल है? खैरियत है? ठीक है। अच्छा जी, कुछ दोस्त बीच में नाराज़ हो रहे थे कि सर जी तुसी साडा नाम नहीं लेंदे। मैंने कहा आप नाम लिख के भेजेंगे तो मैं ले लूँगा इंशाल्लाह। जो दोस्त भी लिख के भेजते हैं तो कभी एक वीडियो में नहीं लेते तो अगली वीडियो में ले लेते हैं, लेकिन हम लेते ज़रूर हैं, आपको पता ही है। ठीक है। अच्छा, सूरत हाल ये है कि ख़बरें हैं बड़ी, और ख़बर कहाँ से शुरू करें। आज एक किसी ने मुझे वीडियो भेजी है, उसने बड़ा वो लिखा हुआ था कि यार इमरान खान के हवाले से बड़ी अजीब व गरीब बातें लिखी हुई थी। मसलन उसने कहा जी कि इमरान को पश्तो नहीं आती लेकिन ये पठान है। इमरान ख़ातमुन नबीयीन कहना नहीं आता लेकिन वो आशिक रसूल है। इमरान की एक नाजायज़ बेटी है, टेरियन बेटी नाजायज़ है, लेकिन वो बाकिरदार है। इमरान ने खाना काबा वाली घड़ी बेची है, लेकिन वो ईमानदार है। ठीक है। इमरान IMF के नुमाइंदे को इमरान ने गवर्नर स्टेट बैंक लगाया, लेकिन वो मुहिब वतन है। इमरान यहूदियों का दामाद है, लेकिन वो मदीना की रियासत बनाना चाहता है। इमरान को 300 कनाल का घर यहूदी ने दिया, लेकिन वो फिर भी दियानतदार है। इमरान की बीवी ने उसके ऊपर किताब लिख के उसको इतना नंगा किया, इतनी बातें लिखी, लेकिन वो फिर भी गैरत वाला है। जलसे में इमरान खान औरतों को नचाता है, बच्चियों को नचाता है, लेकिन फिर भी वो बाहया है। यानी ये उसने इतनी बातें लिखी हैं कि वो मैं देख रहा था, मैंने कहा किसी ने बड़ी तहकीक की है यार, बहुत तहकीक की है। और वो कहते हैं जी फिर भी इसके मानने वाले हैं और इसको उसी तरीके से मानते हैं, इसकी किसी बात को बुरा नहीं मनाते। चंदे का इसका कारोबार है, खराती कारोबार है, लेकिन वो कह रहे हैं जी कि ये सारा ये नेक आदमी है। अरबों रुपए इसका बैंक में पड़ा है, अरबों रुपए। आज भी इसने दरख्वास्त दी है कि मेरे जो पैसे मुंजमद किए गए हैं वो रिलीज़ किए जाए। अरबों रुपए पड़े हैं और लोग उससे पूछने की ये जुर्रत नहीं कर सकते कि भाई तुमने ये कारोबार कहाँ से कब शुरू किया है कारोबार। ये बातें सारी जो मैंने आपको बताई है ना, आधी और हैं इसी तरह की बातें। तो ये सूरत हाल है। मैंने इमरान खान के बारे में कहा हुआ है कि इमरान खान को लोग अब अकीदे की तरह चाहते हैं, जो मर्ज़ी हो जाए। तो एक दफ़ा मैंने उसको, एक बंदे ने कहा जी कि मैंने कहा इमरान फिर जेल क्यों गया? कहता है जी हर ईमानदार और जो नेक आदमी होता है वो जेल जाता है। मैंने कहा फिर नवाज शरीफ तो 3 दफ़ा गया है। कहता नहीं, नवाज शरीफ तो करप्ट है, वो इसलिए गया है। ये नहीं कि हर चीज़ उल्टी कर देते हैं वो। इमरान फ़ौज के नीचे लगा हुआ है, इमरान बड़ा नेक आदमी है जी, फ़ौज की हर बात मानता है। नवाज शरीफ फ़ौज के नीचे लगा है, वो जी बूट पालशिया है। शहबाज शरीफ बूट पालशिया है। यानी कि फ़लसफ़ा ही बदल जाता है। ये घड़ी अगर मेरे पास है तो ये हराम की है, और यही घड़ी इमरान के पास है तो हलाल की है। ये रिंग मैंने पहनी हुई है तो हराम है, और ये रिंग इमरान ने पहनी हुई है तो हलाल है। यानी कि देखें ना, फ़लसफ़ा ही बदल जाता है। फिर ऐसे बंदे को आप मुतमईन नहीं कर सकते। ना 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 ना, तौबा तौबा, ऐसे बंदे को मुतमईन कर ही नहीं सकते। बस वो कहते हैं कि दोस्त की जो आँख होती है ना, वो हर ऐब से पाक होती है। मेरा ख्याल है ये सिलसिला हर जगह चलता है। और इमरान के बारे में तो अक्सर मैं ये कह देता हूँ कि इमरान को अगर बिल्कुल नंगा इमरान घर से बाहर निकल आए ना, तो उसके मानने वाले कहेंगे कि ये नंगा नहीं है। उसको लोग ताने देंगे ना, वो देखो नंगा आ गया है। वो कहेंगे तुहानू नंगा नज़र आ रहा है, उसने तो रूहानी लिबास पहना हुआ है।
یہ ایسے بھی واقعات ہوتے ہیں نا، تو وہ سر جی وہ یہ پھر اللہ ہی کو ایسا سسٹم کرتا ہے. جیسے دیکھیں 9 مئی سے پہلے کوئی سوچ سکتا تھا کہ عمران خان گرفتار ہوگا؟ عمران خان کے اوپر سائفر کا کیس بنے گا، 200 تک کیس چلے جائیں گے. آج اس کو نئے کیس میں قصور اور فیصل آباد کی 3 گھنٹے انویسٹیگیشن ہوئی ہے. پتہ ہے آپ کو اس چیز کا؟ پتہ ہے کہ جیل میں جا کے 3 گھنٹے انویسٹیگیشن کرائی گئی. لیکن اس سے پہلے کل جب عدالت میں انویسٹیگیشن کرنے کے لیے ٹیم گئی تو جج صاحب نے بڑا ڈانٹا اس نے ابو الحسنات نے کہ آپ میرے سامنے اس کی کوئی وہ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے، تو یہ ساری باتیں ہیں سر جی. وہ تم قتل بھی کر دو تو چرچا نہیں ہوتا، اور ہم بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام. ٹھیک ہے نا، یہ فکرہ تو آپ نے سنا ہوا ہے نا. تو آج گھومتی چائے آپ کو نظر کیوں نہیں آ رہی؟ آج چونکہ اس وقت وہ گیس چلی گئی ہے. تو گیس چلی گئی ہے تو پہلے میں وہ الیکٹرک چولہے پہ کئی دفعہ چائے بنا لیتا ہوں. تو آج وہ میں نے کہا چلیں اب کیا بنانی ہے، وہ کافی دیر ہو گئی ہے، تو وہ میں نے کہا چلیں گھومتی چائے کسی اور وقت دکھا دیں گے. تو یہ ویڈیو گھومتی چائے والی ہے. کچھ دوستوں نے مجھے نام بھیجے تھے اور انہوں نے کہا جی کہ وہ کریں. میں نے کہا چلیں وہ بھی ان کو کل ہی بتا دوں گا. مولانا فضل الرحمان کا جو فقید المثال پروگرام تھا کوئٹہ میں، اس میں انہوں نے مولانا نے کہا ہے کہ ہم ان کو بتا دینا چاہتے ہیں کہ ہم نے یہودیوں کے ایجنٹ کو پاکستان میں شکست دے دی ہے. یہ مولانا نے کہا ہے. اور پھر انہوں نے بڑے زبردست طریقے سے عربی میں بھی ان کو پیغام پہنچایا. اچھا، وہ ایک دفعہ نا میں ایک مصر کے تھے امبیسڈر، انہوں نے پی سی ہوٹل میں پروگرام کیا اور وہ سارے انگریزی میں وہ خطاب کر رہے تھے، مصر کے جو تھے نا لوگ. تو وہ مولانا عبد القادر آزاد صاحب جو شاہی مسجد کے امام ہیں اور وہ ہمارے بھی استاد محترم ہیں، مجھے انہوں نے فری حج بھی کرایا ہوا ہے. تو انہوں نے میں نے کہا یار یہ مہمان خصوصی اب یہ انگریزی میں کیسے بولیں گے؟ تو مولانا صاحب آئے تو اتنی خوبصورت طریقے سے انہوں نے عربی میں تقریر کی کہ وہ امبیسڈر بھی حیران ہو گیا. پوری کتاب کے اوپر تبصرہ تھا، مولانا صاحب نے عربی نے کیا. تو آج مولانا فضل الرحمان صاحب کی بھی عربی سن کے میں بڑا خوش بھی ہوا ہوں اور حیران بھی کہ انہوں نے فلسطینیوں کے ساتھ اظہار محبت کرتے ہوئے عربی میں گفتگو کی ہے. یہ بڑی اچھی بات ہے، بہت اچھی بات ہے. اچھا جی، اس کے علاوہ آج کی جو ایک اور خبر ہے وہ یہ کہ عمران خان کو جو لیڈر چھوڑ کے جا رہے ہیں وہ سلسلہ جاری ہے. آج پھر ایک پریس کانفرنس ہوئی ہے بڑی زبردست راولپنڈی میں. وہاں کے ساجد صاحب ہیں، انہوں نے عمران خان کو چھوڑ دیا ہے اور انہوں نے راہیں جدا کر لی ہیں اور انہوں نے کہا کہ مزید ہم عمران خان کے ساتھ نہیں چل سکتے، اور یہ سلسلہ جاری ہے. اور میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، میں یہ آپ کو اپنے تجربے کی بنیاد پہ، جو پولیٹیکل تجربہ ہے اس کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں کہ اگلے سال جنوری تک عمران خان کا نہ صرف صفایا ہو جائے گا بلکہ جو اس کو ماننے والے، جو عوام میں ابھی لوگ ہیں نا اس کو ماننے والے، آپ بھی کہہ رہے ہیں، وہ بھی نہیں رہیں گے. کیونکہ جب 2 امیدوار کھڑے ہوں گے، آدھے ادھر چلے جائیں گے آدھے ادھر چلے جائیں گے، یہ بائیکاٹ کرنے والے نہیں ہوں گے، ان کا کوئی بھی بندہ نہیں ہوگا، کوئی کھمبا نہیں ہوگا، کوئی بندہ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، تو یہ اس حوالے سے